एक अहमद नामी बस्ती में एक दफा की बात है कि रमजानुल मुबारक का महीना था। हर तरफ अमन व सुकून की फजा फैली हुई थी। लोग रमजानुल मुबारक का चांद देखकर एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे थे। कुछ दुआओं में, कुछ सजदों में अपने रब का शुक्र अदा कर रहे थे। फिर गांव के लोगों ने मिल बैठकर नमाज तरावी के लिए इमाम का इंतखाब करने का फैसला किया। और एक तरफ से कुछ आवारा बच्चे खेलते हुए नजर आ रहे हैं मंजरे आम में, और दूसरी तरफ कुछ नेक सुलझे हुए बच्चे रमजानुल मुबारक की रहमतों भरी अफ्तारी को लुत्फ अंदोज कर रहे हैं और अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा कर रहे हैं। 27वीं रात एक खूबसूरत और पुरनूर रात का मंजर है। बुजुर्ग हजरात तलावत कुरान पाक में मशगूल हैं और दूसरी तरफ करीम नामी शख्स ने बेचैनी और गफलत के अंदाज में खड़े होकर अपना आप दिखाया है कि गांव की हालत देखें कैसी है। और कुछ बाद वो अपने दोस्तों के साथ बैठा चाय पी रहा है और गप्पे हाँक रहा है। तो रमजानुल मुबारक का बबरकत महीना और बाबरकत घड़ियां हैं। तो आज के दौर में सोशल मीडिया और लोगों का दुनियावी कामों की तरफ रुझान का बढ़ जाना, ये किसी अल्लाह ताला की नाराजगी से कम नहीं है। लोगों को चाहिए कि इस महीने में ज्यादा से ज्यादा इबादत करें, लेकिन होता क्या है कि जैसा कि क़यामत की निशानियां ज़ाहिर हो रही हैं, लोग रोज़ा अफ्तार करने के लिए और सहरी करने के लिए अपने अपने घरों में राशन का इंतज़ाम किए हुए हैं और अपने आप को इबादतों में मशगूल किए हुए हैं, जो कि अच्छे और सुलझे हुए लोग हैं और अपने गुनाहों के लिए अल्लाह ताला से बख्शिश तलब कर रहे हैं। बच्चे अपने बड़ों से प्यार और पैसों की ख्वाहिश कर रहे हैं। गली में खड़ी आमना नामी बच्ची अपनी मरी हुई माँ को याद कर रही है। मर्द हजरात मस्जिदों की तरफ शब कदर की ताक रातों की तलाश में है। जैसा कि 27 शब कदर आ पहुंची है, जिसका बहुत ही ज्यादा इंतजार होता है। आपको मालूम होगा कि इस रात को ताक रात में ही शुमार किया जाता है। इसमें कुरान पाक की तकमील हुई और कुरान की तलावत में लोग अपने आप को मशगूल रखते हैं, अल्लाह ताला के पाक कलाम की तकमील करते हैं और ये कुरान ये दुनिया में भी और आखिरत में भी सबकी बख्शिश का जरिया है। इसलिए मुसलमान रमजान और मुबारक का चांद देखकर, अपने बख्शिश का एक जरिया देखकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा कर रहे हैं। जैसा कि मुसलमान जो अल्लाह ताला के बहुत ही बरगजीदा बनते हैं, ये उनका शेवा रहता है। आपको दिख रहा होगा कि मशगूल लोग नेकियों में, तस्बीहात में, इबादत में, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने में, इस ताक रात में इबादत का टाइम मुकर्रर करते हैं। इसमें सारी इबादतें कर रहे हैं गांव के लोग, और कुछ इस रात अपने रब से बख्शिश तलब कर रहे हैं, कुछ उस ज़ात की नेमतों की तलाश को बजा ला रहे हैं। ऐसे ही लोग दुनिया में भी कामयाब हैं और आखिरत में भी। तो ये दिखाया जा रहा है कि करीम नामी जो यंग नौजवान है, 30 साल का, जो कि आज के फारिग हजरात उनके साथ बैठने में, गप्पे हाँकने में मशगूल है और उसको आखिरत का पता नहीं है। और आमना नामी जो बच्ची है, वो अपनी मरी हुई माँ को याद कर रही है कि नफ्सा नफसी का आलम है। रमज़ान मुबारक का महीना है, जो यतीम है, जो मसकीन है, जैसे आमना नामी बच्ची है, उनको कोई पूछ नहीं रहा। और लोग जो नेकोकार हैं, वो अल्लाह ताला के राजी करने वाले कामों को ढूंढ रहे हैं। बुजुर्ग हजरात इबादत में हैं और जो यंग है, वो अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए अल्लाह ताला की नाराजगी का सबब बन रहे हैं। तो अहमद नामी गाँव का कुछ यही सीन। रमजान में मरने वाले शख्स के मुंह से आग क्यों निकली?
کریم نام کا ایک آدمی رہتا تھا۔ بظاہر وہ مسلمان تھا، نماز کبھی کبھار پڑھ لیتا تھا اور رمضان میں روزے بھی رکھتا تھا، لیکن اس کی ایک بہت بری عادت تھی۔ وہ لوگوں کے بارے میں غیبت اور بدگمانی بہت کرتا تھا۔ گاؤں کے لوگ کہتے تھے کہ اگر کریم کے پاس بیٹھ جاؤ تو وہ کسی نہ کسی کی برائی شروع کر دیتا ہے۔ کبھی وہ پڑوسیوں کی باتیں کرتا ہے، کبھی رشتہ داروں کی، اور کبھی کسی کی عزت اچھال دیتا ہے۔ اس کی ماں اسے اکثر سمجھاتی تھی۔ وہ کہتی، بیٹا، لوگوں کی برائی کرنا چھوڑ دو۔ غیبت کرنا ایسا ہے جیسے اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا۔ اللہ اس گناہ کو بہت ناپسند کرتا ہے۔ لیکن کریم ہنستے ہوئے کہتا، اماں، سب لوگ ہی تو باتیں کرتے ہیں، میں اکیلا کون سا گناہ کر رہا ہوں؟ وقت گزرتا گیا مگر اس کی عادت نہ بدلی۔ رمضان المبارک کا مہینہ آ گیا۔ ایک سال رمضان المبارک آیا۔ پورا گاؤں عبادت میں مصروف تھا۔ مسجدوں میں رونق تھی، لوگ قرآن پڑھ رہے تھے، صدقہ خیرات کر رہے تھے۔ کریم بھی روزہ رکھتا تھا مگر اس کی زبان پھر بھی نہ رکی۔ وہ افطار کے وقت دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر لوگوں کی برائیاں شروع کر دیتا۔ ایک دن گاؤں کے ایک بزرگ نے اسے نصیحت کی۔ انہوں نے کہا، بیٹا، روزہ صرف بھوک پیاس کا نام نہیں، روزہ زبان، آنکھ اور دل کو بھی گناہوں سے بچانے کا نام ہے۔ مگر کریم نے اس بات کو بھی سنجیدہ نہ لیا اور وہ اپنی عادت سے باز نہ آیا۔ اچانک اس کی موت ہو گئی۔ رمضان کے آخری عشرے میں ایک دن کریم کو اچانک شدید بیماری ہو گئی۔ لوگ اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئے مگر اس کی حالت بگڑتی گئی۔ چند گھنٹوں بعد وہ دنیا سے رخصت ہو گیا۔ گاؤں میں خبر پھیل گئی کہ کریم کا انتقال ہو گیا ہے۔ لوگ اس کے گھر جمع ہونے لگے اور غسل اور کفن کا انتظام ہونے لگا۔ جب لوگ اسے غسل دینے لگے تو سب کچھ معمول کے مطابق تھا۔ پھر اسے کفن پہنایا گیا اور جنازے کی تیاری شروع ہو گئی۔ نماز جنازہ ادا کی گئی اور لوگ اسے قبرستان لے گئے۔ عجیب واقعہ کیا ہوا، جب قبر کھودی جا چکی اور لوگ اسے دفنانے لگے تو اچانک ایک عجیب واقعہ پیش آیا۔ لوگوں نے دیکھا کہ اس کے منہ سے دھوئیں اور آگ جیسی چیز نکلنے لگی ہے۔ یہ منظر دیکھ کر سب لوگ خوف زدہ ہو گئے۔ کچھ لوگ پیچھے ہٹ گئے، سب حیران تھے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے۔ ایک بزرگ کی بات، وہاں موجود ایک نیک بزرگ نے آہستہ سے کہا، لوگوں، ہمیں کسی کے انجام پر خوش نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا، یہ انسان شاید اپنی زبان سے لوگوں کو بہت تکلیف دیتا تھا۔ زبان کے گناہ بہت خطرناک ہوتے ہیں۔ غیبت، بہتان اور بدگمانی انسان کو تباہ کر دیتے ہیں۔ لوگوں کو کریم کی عادتیں یاد آنے لگی۔ سب ایک دوسرے سے کہنے لگے، واقعی وہ ہمیشہ لوگوں کی برائی کرتا تھا۔ لوگوں کے دل بدل گئے۔ اس واقعے نے پورے گاؤں کو ہلا کر رکھ دیا۔ بہت سے لوگوں نے اس دن توبہ کر لی۔ کسی نے کہا، آج کے بعد میں کسی کی غیبت نہیں کروں گا۔ کسی نے کہا، ہمیں اپنی زبان کی حفاظت کرنی چاہیے۔ تو کہانی کا اخلاقی سبق یہ ہے کہ اس واقعے کے بعد گاؤں کے امام صاحب نے مسجد میں کہا، رمضان میں صرف بھوکا رہنا نہیں سکھاتا بلکہ ہمیں اپنے اخلاق درست کرنا سکھاتا ہے۔ انہوں نے کہا، غیبت نہ کرو، جھوٹ نہ بولو، لوگوں کی عزت کا خیال رکھو، اپنی زبان کی حفاظت کرو، کیونکہ انسان کی زبان ہی اسے جنت تک بھی پہنچا سکتی ہے اور جہنم تک بھی۔ جو شخص اپنی زبان کو قابو میں رکھتا ہے وہ اللہ کے نزدیک بہت محبوب ہوتا ہے۔ اگر آپ کو یہ سٹوری اچھی لگی ہے تو ٹائٹ سا لائک، اچھا سا کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دے جائیں اور بیل آئیکن پہ پریس کر دیں تاکہ اسلامک چینل